बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मुझे इंतहाई मोहब्बत और इत्तराम से चाहने वालों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, तमाम दोस्तों पर अल्लाह ताला अपनी रहमतों की छमा छम बारिश करे और लाखों करोड़ दरूद आका दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दोस्तों, अल्लाह समद आय जबरदस्त जलाली अमल, एक ऐसा अमल मैं आपको बताने लगा हूं, शहादत की उंगली। ये देखें, शहादत की उंगली आप इस तरह उठा लें और अल्लाह उस समद का एक वजीफा करें। मैं कहता हूं कि ये अमल खत्म होने से पहले अल्लाह की जात आपको हर ख्वाहिश, हर मुराद, हर तमन्ना सदके मोहम्मद अरबी के पूरा फरमा देगा। ये इतना जलाली अमल है कि कई लोगों को ये अमल करते हुए, मैं तो ये कह रहा हूं ना कि अमल खत्म होने से पहले या खत्म होते ही आपकी मुराद पूरी होगी। कई लोगों को ये अमल करते दौरान खुशखबरी मिल गई कि जा भाई तेरा काम हो गया। तो दोस्तों, मैं अब आपको अमल बताता हूं। ये वीडियो ज्यादा लंबी मैं नहीं बनाना चाहता। सिर्फ उन लोगों को ये इस अमल की इजाजत है जिन्होंने वीडियो पूरी देखी है। अगर एक सेकंड की भी अगर आपने स्किप की है तो फिर समझ लें कि आप फारग हैं। तो मैंने एक बंदे को ये अमल बताया, शहादत की उंगली वाला। ये देखें इस तरह, ये इस तरह देखें, इस तरह शहादत की उंगली आप इस तरह मतलब है कि करेंगे और इस पर एक अल्लाह समाद का दम मैं आपको बताता हूं और ख़ास तरीका बताता हूं कि मैंने एक बंदे को ये अमल बताया। मैं एक बंदे को बता रहा था कि वो कहता है, यार मुझे लाखों रुपए मुझ पर कर्ज है और इस तरह कर्ज है ना कि अगर मिसाल के तौर पर उसने अगर 10 लाख रुपए कर्ज देना है ना, तो उसने 18 लाख रुपए लेना भी है, तो दे वो कैसे जब तक आगे से ना मिले उसे। उधर जाता है लेने के लिए तो वो कहती है आज कल। इसी तरह एक बंदा था, उसको अपना मकान चाहिए था। एक बंदा था, उसको नौकरी नहीं लग रही थी। तो ये अमल मैंने उसे बताया। अगर आप भी इसी तरह मजबूर हैं, बेबस हैं, परेशान हैं, तो मैं आपको अमल बताता हूं। जिसने वीडियो पूरी देख ली उसको अमल की इजाजत है। और एक अमल बताने से पहले गुजारिश है, एक लाइक लाजमी करें इस वीडियो को। यही इसका चंदा और नजराना है। और मुझे नगद ना कोई पैसा चाहिए, ना मैं अपना फोन नंबर देता हूं। बस अल्लाह की रजा के लिए वजीफे बता देता हूं। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिले। एक कमेंट करके अपना नाम बता दीजिएगा। दोस्तों, जो बंदा चाहता है ना कि उसकी हर मुराद पूरी हो जाए, तो कहा जाता है कि अगर बंदा बवजू होकर 2 रकत नफल पढ़ ले, बस ये हो गया। अब आपने शहादत की उंगली अपने सामने रखनी है, जाए नमाज पर बैठ जाना। शहादत की उंगली सामने रख के एक सिर्फ अल्लाह का नाम है, अल्लाह उस समद। कितना? अल्लाह उस समद। अगर बंदा अल्लाह उस समद 2100 मरतबा, गौर कीजिएगा, 2100 मरतबा अल्लाह उस समद का विर्द करने के बाद फूंक मार देता है, अपनी उंगली पर फूंक मारता है और इस उंगली से पाक जगह पर, जमीन समझ गए ना आप, जमीन जो होती है पाक जमीन पर इस तरह गोल दायरा बनाएं। ये देखें, जमीन पर गोल दायरा आपने बनाना है। यानी कि मेरी बात समझ जाए ना कि अगर आप अपनी सहन में ये अमल करते हैं या अपने कमरे में करते हैं तो इतना बड़ा गोल दायरा बनाएं जिस गोल दायरे में आप आ सकें। और ये गोल दायरा सिर्फ आपने, ये मतलब है कि ये नहीं कोई निशान पड़ेगा जमीन पर, ऐसी बात नहीं है। बस आपने ये रूहानी तौर पर इस तरह जमीन पर उंगली लगा कर, ये देखिए ये मिसाल, ये जमीन है, इस तरह उंगली लगा के आपने गोल दायरा बनाना है। इतना बड़ा बनाना है जिसमें आप खुद बैठ सको। ठीक हो गया? उंगली पर 2100 मरतबा अल्लाह उस समद पढ़ के फूंक मारें और गोल दायरा जमीन पर बनाकर उसमें बैठ जाएं। अब फिर उसमें बैठकर आपने 2100 मरतबा, पहले 2100 मरतबा पढ़ के उंगली पे फूंक मारी और गोल दायरा बनाया और उसमें बैठ गए। और फिर उसमें बैठने के बाद आपने आंखें बंद करके 2100 मरतबा, ठीक है जी, 2100 टाइम आपने ये अल्लाह उस समद, या समद मैं बताने लगा था, अल्लाह उस समद, यानी अल्लाह बेनियाज है और बेनियाजी से देने वाला है। यहां तक कहा जाता है कि जिसने ये अमल किया वो अमल 2-3 दिन बाद ही उसे खुशखबरी मिल गई अल्लाह के फजल से। कई लोगों को अमल खत्म होते ही खुशखबरी मिल गई।
اور کئی لوگ تو ایسے تھے کہ عمل کر رہے تھے، ابھی جاری تھا، فون آ گیا، گھر والوں نے پکارا تو میں نے انہیں وظیفے کے جو مطلب شرائط ہے بتائی ہوئی تھی، بات نہیں کرنی، کہ گھر والوں نے پکارا بھیا تیرا کام ہو گیا ہے، آپ پیسے لے جا۔ تو دوستو جس بندے کو میں نے یہ عمل بتایا تھا نا، وہ کہتا ہے کہ بندہ کہنے لگا یار 18 لاکھ لے جا اپنا جان چھڑا، اسے پتہ نہیں کہاں سے کوئی سبب لگا، اس بندے کو بھی، وہ بھی پھنسا ہوا تھا بیچارہ۔ تو یہ سچا واقعہ، ٹرو سٹوری بتانے کا مقصد میرا یہی ہے کہ آپ کے اندر ایک اعتماد پیدا ہو۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں، جو بندہ بے اعتمادی سے عمل کرے گا، ہو سکتا ہے اس پر اثر ہی نہ کرے۔ جس کو اللہ الصمد پر اعتماد ہے وہ عمل کرے گا اور اس کا کامیاب ہوگا۔ گول دائرہ بنائیں، اللہ الصمد، پھونک مارے 2100 مرتبہ پڑھ کے، اور یہ جتنا عمل آپ کر رہے ہوں گے باوضو کریں گے، اور اس کے دوران بات نہیں کریں گے۔ شروع عمل کیسے کرنا ہے؟ وضو کریں، 2 رکعت نفل پڑھ لیں، اس کے بعد 2100 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ کے انگلی پر پھونک ماریں۔ انگلی پر پھونک مارنے کے بعد اسی انگلی سے زمین پر، پاک جگہ پر دائرہ بنا لیں، اس طرح روحانی دائرہ بنائیں گے زمین پر، اور اتنا بڑا دائرہ ہو جس میں آپ آرام سے 2 زانو یا 4 زانو، جس طرح لوگ بیٹھ جاتے ہیں زمین پر، کسی دری پر بیٹھتے ہیں، اتنا آپ نے بڑا دائرہ بنا کے اس میں بیٹھ جانا ہے۔ اور یہ وہ عمل ہے نیک لوگوں کا بتایا ہوا، اور لاکھوں لوگوں کا آزمایا ہوا یہ وہ عمل ہے کہ اس عمل کے کرنے کے دوران ہی خوشخبری کئی لوگوں کو آئی۔ کئی لوگوں کو ایسے بھی ہوا کہ مطلب ہے کہ عمل ختم ہوا تو خوشخبری آ گئی، اور کئی لوگوں کو دوسرے تیسرے دن آ گئی۔ ایک بندے کو میں نے عمل بتایا، مہینہ ہو گیا کوئی خوشخبری نہیں آئی، ٹھیک ہے، اور پھر اس نے میرے آگے شکایت کی کہ بھائی تو مطلب ہے کہ تو نے عمل بتایا تھا، کام نہیں ہوا، تو شکایت کر چکا تھا، اگلے دن اسے بھی خوشخبری آ گئی۔ لیکن جب خوشخبری اسے آئی تو اسے بتایا گیا کہ بھائی اب تیرا کام ہو گیا تھا، کل ہی کوئی وجہ ہوئی ہے، ریجیکٹ ہو گیا۔ تو بات اس طرح ہے کہ جو بندے اعتراضات کرتے ہیں، اللہ پر اعتماد نہیں کرتے۔ اب دیکھیں اللہ الصمد، میرا نام تو ہے نہیں، استغفر اللہ اللہ کا نام ہے، ٹھیک ہے، اور میں بتانے والا ہوں، کوئی فیس بھی نہیں لی، چندہ بھی نہیں لیا، تو پھر کیوں لوگ اعتراض کریں؟ اللہ کے واسطے میرا بتایا وہ عمل کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ میں جس کو بھی عمل بتاتا ہوں اور دعا کرتا ہوں مالک اس کا کام ہو جائے، اللہ پاک اس کا کام کر دیتے ہیں۔ آج تک اللہ کے فضل سے ناکامی نہیں ہوئی، ہاں کچھ دیر سویر ہو جاتی ہے، وہ الگ بات ہے۔ تو دوستو یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی سنور جائے گی۔ جو دعاؤں کا کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم کرے، فضل کرے، انہیں آباد رکھے۔ اور اب آخر میں اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔